मस्जिद नबवी में खुलने वाले तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाएं सिवाय अबू बकर के दरवाजे के, जो कभी बंद नहीं होगा। आखिर में अपनी वफात से कबल मुसलमानों के लिए आपके आखिरी अल्फाज दुआ के तौर पर ये थे, अल्लाह तुम्हें ठिकाना दे, तुम्हारी हिफाजत करे, तुम्हारी मदद करे और तुम्हारी तायद करे। और आखिरी बात जो मिंबर से उतरने से पहले उम्मत को मुखातिब करके आपने इरशाद फरमाई वो ये कि ए लोगो, क़यामत तक आने वाले मेरे हर एक उम्मती को मेरा सलाम पहुंचा देना। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोबारा सहारे से उठाकर घर तक ले जाया गया। इसी दौरान हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपकी खिदमत के अंदर हाजिर हुए और इनके हाथ में मसवाक थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसवाक को देखने लगे, लेकिन मर्ज की शिद्दत की वजह से इसे तलब न कर पाए। लिहाजा हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के देखने से ही समझ गई और उन्होंने हजरत अब्दुर्रहमान से मसवाक लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक में रख दी। लेकिन आप इसे इस्तेमाल न कर पाए तो सईदा आयशा ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मसवाक लेकर अपने मुंह से नरम की और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लौटा दी ताकि अपने दांत मुबारक से इसे तर करते रहें। हजरत आयशा फरमाती हैं कि आखिरी चीज जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट में गई वो मेरा लुआब था, और ये अल्लाह ताला का मुझ पर बड़ा ही फजल है कि इसने विसाल से कबल मेरा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब दैन एक कर दिया। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा मजीद फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा तशरीफ लाई और आते ही रोने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके इस्तकबाल के लिए उठ न सके, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह मामूल था कि जब भी हजरत फातिमा तशरीफ लाती तो आप खड़े होकर इनके माथे पर बोसा देते थे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए फातिमा, करीब आ जाओ। फिर आपने इनके कान में कोई बात कही तो हजरत फातिमा और ज्यादा रोने लगी। इन्हें रोता देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए फातिमा, करीब आओ। दोबारा इनके कान में कोई बात इरशाद फरमाई तो वो खुश हो गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद जब हजरत फातिमा से पूछा गया कि वो क्या बात थी जिस पर आप पहले रोई और फिर खुश हो गईं, सईदा फातिमा कहने लगी कि पहली बार जब मैं करीब हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फातिमा आज रात मैं इस दुनिया से कूच करने वाला हूँ, जिस पर मैं रोने लगी। इसके बाद उन्होंने बेतहाशा मुझे रोते हुए देखा तो फरमाने लगे, फातिमा मेरे अहले खाना में तुम मुझसे सबसे पहले मिलोगी, जिस पर मैं खुश हो गई। और इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद हजरत फातिमा का इंतकाल सबसे पहले हुआ। हजरत आयशा फरमाती हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको घर से बाहर जाने का हुक्म देकर मुझे फरमाया, आयशा मेरे करीब आ जाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके सीने से टेक लगाई और आसमान की तरफ हाथ बुलंद करके फरमाने लगे, मुझे वो आला और उम्दा रफाकत पसंद है, यानी कि मैं अल्लाह के अंबिया, सिद्दीकीन, शोदा और सालेहीन की रफाकत को इख्तियार करता हूँ। हजरत आयशा फरमाती हैं कि इस जुमले को सुनकर मैं समझ गई कि आपने आखिरत को चुन लिया है। इसके बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपकी खिदमत के अंदर हाजिर होकर फरमाने लगे, ए अल्लाह के रसूल, मालकुल मौत आपके दरवाजे पर खड़े अंदर आने की इजाजत चाहते हैं। आपसे पहले ना किसी से उन्होंने इजाजत मांगी और ना ही क़यामत तक किसी से मांगेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल, इसे आने दो। मलकुल मौत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में दाखिल हुए और फरमाया, अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह, मुझे अल्लाह ने आपकी चाहत जानने के लिए भेजा है कि क्या आप दुनिया में ही रहना चाहते हैं या अल्लाह ताला के पास जाना पसंद करेंगे। अल्लाह ताला आपकी मुलाकात के शौक में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे आला और उम्दा रफाकत पसंद है, मुझे आला और उम्दा रफाकत पसंद है। मलकुल मौत हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिराने खड़े हुए और कहने लगे, ए पाकीज़ा रूह, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की रूह, अल्लाह की रजा और खुशनुदी की तरफ रवाना हो, राजी हो जाने वाले परवरदिगार की तरफ जो गजबनाक नहीं। हजरत आयशा फरमाती हैं कि इसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ नीचे ही रहा और सर मुबारक मेरे सीने पर भारी होने लगा। मैं समझ गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया है। मुझे और तो कुछ समझ नहीं आया, सो मैं अपने हुजरे से निकली और मस्जिद की तरफ का दरवाजा खोल कर कहा, रसूलुल्लाह का विसाल हो गया, रसूलुल्लाह का विसाल हो गया। इसी दौरान मस्जिद आहों से गूंजने लगी। इधर हजरत अली जहाँ खड़े थे वहीं के वहीं बैठ गए। इनमें इस खबर को सुनने के बाद हिलने की ताकत बिल्कुल न रही। हजरत उस्मान बिन अफान मासूम बच्चों की तरह हाथ मलने लगे और सैयदना उमर तलवार बुलंद करके कहने लगे, खबरदार जो किसी ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए हैं। मेरे आका तो अल्लाह ताला से मुलाकात करने गए हैं। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अपने रब से मुलाकात करने गए थे, इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी लौट आएंगे, बहुत जल्द लौट आएंगे। और अब जो भी शख्स ये कहेगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं रहे, मैं उसे कत्ल कर डालूंगा। इस मौका पर सबसे ज्यादा ज़ब्त, बर्दाश्त और सब्र करने वाली शख्सियत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की थी।
آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرے میں داخل ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے مبارک پر سر رکھ کر رو دیے۔ آپ کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اس دنیا کے اندر جو ایک موت اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رکھی ہے وہ آپ کو مل گئی، اس کے بعد آپ کو دوبارہ کبھی کوئی موت نہیں آنی۔ آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماتھے پر بوسہ دیا اور فرمایا، یا رسول اللہ، آپ پاکیزہ ہی پیدا ہوئے اور پاکیزہ ہی اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر باہر تشریف لائے اور خطبہ دیا، اے لوگو، جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کرتا ہے وہ یہ جان لے کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے، جبکہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے وہ جان لے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیشہ رہنے والی ہے جسے موت نہیں آنی۔ اس موقع پر حضرت ابو بکر نے امت کو کس قدر توحید کا پیغام دیا، آپ اس بیان سے سمجھ سکتے ہیں۔ سیدنا عمر کے ہاتھ سے یہ سن کر تلوار گر گئی اور وہ صدمے کی حالت میں زمین پر بیٹھ گئے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اس خبر کو سننے کے بعد میں کوئی ایسی جگہ ڈھونڈنے لگا جہاں میں تنہائی میں بیٹھ کر رو سکوں۔ اب انسان کی فطرت کا اندازہ لگائیں کہ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی، مسلمانوں کے درمیان خلیفہ کو لے کر تنازع شروع ہو گیا۔ اس قدر بڑا تنازع ہونے کو تھا کہ لوگوں کو ڈر تھا کہ یہ ایک فتنے کے اندر بدل جائے گا جس سے مسلمان امت کمزور ہو جائے گی۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے فوراً بعد ہی آپ کا خلیفہ متفقہ طور پر حضرت ابو بکر کو چن لیا گیا، اور اس کے بعد حضرت عمر کو، اور اس کے بعد حضرت عثمان کو۔ حضرت عمر فاروق نے اپنے دور کے اندر 22 لاکھ مربع میل کا علاقہ فتح کیا اور بھاری مال غنیمت اور مال و دولت مسلمانوں کے ہاتھ لگا، یہاں تک کہ حضرت عثمان کے دور خلافت کے اندر مسلمانوں کے پاس بے تحاشا دولت اکٹھی ہو گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہی خدشہ سچ ثابت ہوا کہ مجھے تم پر غربت کا ڈر نہیں بلکہ دولت کا ڈر ہے۔ جیسے اس دولت نے اس سے پہلے کی قوموں کو تباہ کیا، مجھے ڈر ہے کہ یہ بھی تمہارے ساتھ ویسا ہی نہ کرے۔ اور اسی مال و دولت اور طاقت کے حصول کے لیے مسلمان امت اس دور سے گمراہ ہونا شروع ہوئی، اور آج تک ان کے اندر فرقے بنتے چلے آ رہے ہیں۔ عرب کے وہ لوگ جن کے جسم پر پہننے کے لیے ٹھیک سے کپڑے بھی نہیں تھے، آج ایک دوسرے کے مقابلے کے اندر عالی شان عمارتیں بنا رہے ہیں، وہ عمارتیں جو کہ پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ بلند ہیں، کیونکہ دنیا کے مال و دولت نے انہیں دنیا کی محبت کے اندر ایسا مبتلا کر دیا ہے کہ وہ وہن کے اندر مبتلا ہو گئے ہیں، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے عرب کے لوگوں کے بارے میں واضح طور پر بیان کر دیا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ وہن کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ دنیا کی محبت اور موت کا ڈر۔ اور آج ہم مسلمان کیا اسی ٹائم کے اندر نہیں جی رہے؟ ہم اپنا احتساب خود کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا اور اس سے کچھ نیا جاننے کو ملا تو اسے ضرور لائک کریں، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی کسی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔